कोरोना वायरस से 46 अफराद जाम बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 10,818 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,11,921 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3,097 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,97,292, सिंध में 2,30,718, खैबर पख्तूनख्वा में 62,377, बलोचिस्तान में 18,488, गिलगित बल्तिस्तान में 4,882, इस्लामाबाद में 39,624, जबकि आज़ाद कश्मीर में 8,540 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 72,43,650 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 41,574 नए टेस्ट किए गए। अब तक 4,67,234 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 2,410 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 46 अफराद जा बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 10,818 हो गई। पंजाब में 4,348, सिंध में 3,744, खैबर पख्तूनख्वा में 1,752, इस्लामाबाद में 449, बलोचिस्तान में 188, गिलगित बल्तिस्तान में 101 और आज़ाद कश्मीर में 236 मरीज जान से हाथ धो बैठे। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक पाक बहरिया के 3 कमोडोर्स को रियल एडमिरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। तरक्की पाने वालों में कमोडोर जावेद इकबाल, कमोडोर मोहम्मद सुहेल अरशद और कमोडोर सलमान इलियास शामिल हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाक बहरिया के 3 कोमोडोर्स को रियल एडमिरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक तरक्की पाने वालों में कोमोडोर जावेद इकबाल, कोमोडोर मोहम्मद सुहेल अरशद और कोमोडोर सलमान इलियास शामिल हैं। रियर एडमिरल जावेद इकबाल और रियर एडमिरल मोहम्मद सुहेल अरशद ने 1989, जबकि रियर एडमिरल सलमान इलियास ने 1990 में पाक बहरिया में कमीशन हासिल किया। तरक्की पाने वाले अफसरान पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज लाहौर और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से फारिगुल तहसील हैं। तर्जुमान के मुताबिक अफसरान पाक बहरिया में कमांड और स्टाफ की मुतादिद अहम जिम्मेदारियां सर अंजाम दे चुके हैं। साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसलों में लिखा नैब सियासी इंजीनियरिंग का इदारा है। जिन लोगों ने मुल्क की दौलत लूटी उन्हें NRO दिया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। साबिक वजीर आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि नैब सियासतदान को दबाने का जरिया है। नैब दूसरों को कटघरे में खड़ा करता है, आज खुद खड़ा है। ब्रॉडशीट को नवाज शरीफ के खिलाफ कुछ नहीं मिला। ज़राए इब्लाग़-ए-आमा के नुमाइंदों से गुफ्तगू में उनका मजीद कहना था कि नैब को किसने इख्तियार दिया, आवाम का 7 अरब एक कंपनी के हवाले कर दे। बरतानवी अदालत का फैसला पब्लिक क्यों नहीं किया जाता। आला अदलिया इस मामले पर अज़-खुद नोटिस ले। सुप्रीम कोर्ट ने फैसलों में लिखा नैब सियासी इंजीनियरिंग का इदारा है। जिन लोगों ने मुल्क की दौलत लूटी उन्हें NRO दिया गया। जिनके खिलाफ कुछ न मिला उन्हें नैब अदालतों में घसीट रहा है। शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि मूडीज की क्रेडिट देने की रिपोर्ट हर हफ्ते बनती है। मूडीज की रिपोर्ट शादियाने बजाने के लिए बनती है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान स्टील गुज़िश्ता 30 साल से निजकारी के दहाने पर है। पाकिस्तान स्टील के मुलाजमीन का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। स्टील मिल जो है ये पिछले 30 साल से निजकारी की लिस्ट पर है। 1990 में शामिल हुआ था। स्टील मिल जो है उसके मुलाजमीन का तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुल रहमान ने कल से शहर भर में धरने देने का ऐलान करते हुए कहा है कि सिंध की हुक्मरान जमात पीपल्स पार्टी और MQM कराची दुश्मनी का सबूत पेश कर रही है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इदारा नूर हक कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान का कहना था कि पीपल्स पार्टी और MQM कराची दुश्मनी का सबूत दे रही हैं। PSP के लोग चाइना कटिंग में मुलविस रहे हैं, जबकि पीपल्स पार्टी कराची को सूबे का हिस्सा ही नहीं समझती। न मुलाजमतें दी जा रही हैं और न इदारे ठीक किए जा रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी कराची ने मुतालबा किया कि कराची की आबादी 3 करोड़ है, इसे दुरुस्त गिना जाए। हाफिज नईमुर रहमान ने वाज़ेह किया कि कल से तहरीक हुकूक कराची के तहत एहतजाज का आगाज किया जा रहा है। कल नर्सरी स्टॉप पर धरना होगा। 16 जनवरी को 5 स्टार चौरंगी, 17 जनवरी को अलादीन पार्क, 30 जनवरी को करीमाबाद, जबकि 28 जनवरी को शहर के 50 के करीब मकामात पर धरने दिए जाएंगे।
آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی سفارش کر دی۔ 16 جنوری سے پیٹرولیم مصنوعات مزید مہنگی ہو سکتی ہیں، جس کی سفارشات اوگرا نے پیٹرولیم ڈویژن کو بھیج دی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی سفارش کر دی۔ ذرائع کے مطابق 16 جنوری سے پیٹرولیم مصنوعات مزید مہنگی ہو سکتی ہیں، جس کی سفارشات اوگرا نے پیٹرولیم ڈویژن کو بھیج دی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اوگرا کی سفارشات کے تحت پیٹرول 11 روپے 95 پیسے اور ڈیزل بھی 9 روپے 57 پیسے فی لیٹر تک مہنگا ہو سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا تعین 30 روپے فی لیٹر لیوی کے حساب سے کیا گیا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا حتمی فیصلہ وزارت خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے کرے گی۔ پولیس اور حساس اداروں کے اہلکاروں نے مشترکہ کارروائی کے دوران بھارتی خفیہ ایجنسی کا حمایت یافتہ خطرناک دہشت گرد گرفتار کر لیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ کراچی کے علاقے اتحاد ٹاؤن میں پولیس اور حساس اداروں کے اہلکاروں نے خفیہ اطلاعات کی روشنی میں کارروائی کی اور ایک شخص کو گرفتار کر لیا۔ پولیس اور حساس اداروں کے اہلکاروں نے مشترکہ کارروائی کے دوران بھارتی خفیہ ایجنسی کا حمایت یافتہ خطرناک دہشت گرد گرفتار کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ گرفتار کیے گئے شخص کا نام منصور عرف انیل ہے۔ اس نے 12 سے دہشت گردی کی تربیت حاصل کر رکھی ہے اور اس کا تعلق علیحدگی پسند تحریک سے ہے۔ منصور سی پیک منصوبوں، حساس تنصیبات اور گیس پائپ لائن پر حملوں سمیت دہشت گردی کی مختلف وارداتوں میں ملوث ہے۔ اس کے علاوہ ملزم حساس تنصیبات کی ریکی اور دھماکہ خیز مواد کی ترسیل بھی کرتا تھا۔ گرفتار ملزم سے 1 کلو دھماکہ خیز مواد، بارودی سرنگ اور اسلحہ برآمد ہوا ہے۔ قومی اسکواش چیمپئن ثنا بہادر کا کہنا ہے کہ قومی سطح پر کامیابی کے بعد وہ بین الاقوامی مقابلوں میں بھی آگے بڑھ کر اپنے ملک کا نام روشن کرنا چاہتی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ 15 سالہ ثنا بہادر جو قوت گویائی اور قوت سماعت کی صلاحیت سے محروم ہے، لیکن اسکواش میں انہوں نے کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے ہیں۔ اسکواش کی دنیا میں ہاشم خان سے جان شیر خان تک کئی ایسے ہیروز گزرے ہیں جنہوں نے پاکستان کا پرچم لہرایا۔ وقت کے ساتھ ساتھ خواتین نے بھی اسکواش میں دلچسپی لی اور اب کئی خواتین کھلاڑی پشاور کے اسکواش کورٹ میں کھیلتی نظر آتی ہیں۔ ان کھلاڑیوں میں پشاور سے تعلق رکھنے والی ثنا بہادر شامل ہیں۔ 15 سالہ ثنا بہادر جو بولنے اور سننے کی صلاحیت سے محروم ہیں، لیکن اسکواش میں انہوں نے کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے ہیں۔ ثنا بلوچ کے ساتھ ان کے بھائی سیف اللہ بہادر بھی انڈر 13 کے کھلاڑی ہیں اور یہ بھی بولنے اور سننے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ دونوں بہن بھائی قمر زمان اور جان شیر خان کی طرح عالمی سطح پر ملک کا نام روشن کرنے کی امید رکھتے ہیں۔ ثنا بہادر قومی سطح پر انڈر 15 کی چیمپئن ہیں۔ انہوں نے قومی سطح پر 5 گولڈ میڈل جیت رکھے ہیں۔ انڈر 23 گیمز میں 2، بین الصوبائی گیمز اور قائد اعظم گیمز میں بھی سونے کے تمغے جیت چکی ہیں۔ ثنا بہادر کے والد بہادر خان کا کہنا ہے کہ انہوں نے اپنے بچوں کو تعلیم دینے کے لیے خصوصی بچوں کے اسکول میں داخل کرایا اور ساتھ ہی کوشش کی کہ وہ کھیل میں بھی خود شامل کریں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔